रोशन पाकिस्तान गुज़श्ता 5 साल से बल्कि ज़्यादा टाइम से काम कर रहा है और हमारा जो फोकस है वो फूड डिस्ट्रीब्यूशन, एमरजेंसी फूड डिस्ट्रीब्यूशन है और हम अच्छा। पिछले 5 साल से कर रहे हैं। रहीम, मैं प्रोग्राम चकवाल की हीरोज़ में आपके साथ हाज़िर खिदमत हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह चकवाल में आज हमने एक जॉइंट वेंचर किया है रोशन पाकिस्तान के साथ मिलके। ये मेरे साथ बैठे हुए हैं ख्वाजा खुरम साहब और मिस आरफा अज़ीज़ जो चेयरपर्सन है इसकी रोशन पाकिस्तान की। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम चकवाल जॉइंट वेंचर किया है, तो ये मौका मुझे अच्छा लगा, तो मैंने कहा इनका साथ चकवाल की हीरोज़ प्रोग्राम में इंटरव्यू भी कर लूँ। तो थोड़ा इंट्रोडक्शन भी करवा देते हैं। ये खुरम भाई हैं, बेसिकली चकवाल से हैं और इनके साथ मिसेज़ हैं। ये जो रोशन पाकिस्तान इनका ट्रस्ट है, अल्हम्दुलिल्लाह चला रहे हैं। तो उस हवाले से पिछले 5 साल से अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी वर्किंग कर रहे हैं। स्पेशली ये फोकस कर रहे हैं इसको जो मुख्तलिफ़ इलाकों में जहाँ पे पानी का मसला है, सवीर पानी का इशू है, वहाँ पे ये जाके कुआं खुदवाते हैं। और इसके अलावा राशन प्रोग्राम में लोगों को गर्म कपड़े देने, सिलेंडर, यानी कि ईच एंड एवरीथिंग, जो भी काम जो यानी कि इंसानियत की ज़िंदगी में जो बेहतरी है, हर उस काम को ये पकड़ लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम जी कैसे हैं भाई। जी खुरम भाई? आप काइंडली हमारे चाहने वालों को ये बताएं कि आप कितने अरसे से काम कर रहे हैं और किस तरह आपके दिल में ये ख्वाहिश है कि हमें ये खिदमत खल्क का काम करना चाहिए? जी, इसका तो जवाब आरफा देंगी और मैं थोड़ा सा स्टार्ट लेता हूँ तो इंशाल्लाह आरफा इसका जवाब देंगी। रोशन पाकिस्तान गुज़श्ता 5 साल से बल्कि ज़्यादा टाइम से काम कर रहा है और हमारा जो फोकस है वो फूड डिस्ट्रीब्यूशन, एमरजेंसी फूड डिस्ट्रीब्यूशन है और हम अच्छा, पिछले 5 साल से कर रहे हैं। माशाल्लाह, माइक्रो फाइनेंसिंग में हम लोग हैं, हम लोग और इसमें हमारे अपने स्कूल्स हैं माशाल्लाह। गरीब बच्चों के, जिसमें टोटली फ्री स्कूल्स होते हैं गरीब बच्चों के, मुस्तहिक लोगों के लिए, बेवाओं के बच्चों के लिए, सिंगल मदर्स के लिए। सही है। इसके अलावा और भी बहुत सारी फील्ड्स हैं जिसमें हम काम कर रहे हैं। क्लीन वाटर प्रोजेक्ट में हम काम कर रहे हैं और इसी तरह और आरफा भी आपको हेल्थ में हम काफ़ी काम कर रहे हैं। तो बेसिकली हमारा जो टारगेट है वो मुस्तहिक लोग हैं और हम हमेशा से ये अकेले कोई भी नहीं कर सकता काम बिल्कुल जी। ऐसे ही। हमारे साथ हमारे बहन भाई, दोस्त और वॉलंटियर्स और हमारे डोनर्स शामिल हैं। मैं इससे पहले कि आरफा को कहूँ कि वो बात करें, मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि प्लीज़ कम फॉरवर्ड, आइए मिल के हमने इस कौम के लिए खिदमत करनी है और हमेशा अगर आप ख़ुद कर सकते हैं तो बहुत बेहतर, वरना रोशन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल कीजिए। और आज मैं आपका भी बहुत ममनून हूँ हेल्थ ट्रस्ट शुक्रिया। राशिद मिन्हाज साहब कि आपने हमें मौका दिया और इंशाल्लाह हम आइंदा भी काम करेंगे बस ये इकट्ठा। हमारे लिए एज़ाज़ की बात है, बल्कि बड़ी मोटिवेशन मिलती है कि लेडीज़ जो चकवाल है, हमारी लेडीज़ है ना, तो वो इस खिदमत खाल के काम में आगे नहीं आती, तो ये बड़ी मोटिवेशनल है। हमारी बहन, हमारी बड़ी बहन, ये इस काम में आपको किस तरह, मुख्तलिफ लेडीज़ का होता है कि मुश्किल लगता है उनको घर से निकलना, खिदमत खाल के काम करना, तो आपको इसको किस अंदाज से देखती हैं? और आपको तो माशाल्लाह अपने हस्बैंड की भी सपोर्ट है। तो जो हमारे क्योंकि डोनर्स हैं, कुछ ख़वातीन हैं हमारी रज़ाकार, उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे? आप किस तरह आपके ज़हन में, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि आपकी मोटिवेशन की वजह से ये खुरम भाई भी साथ साथ आपके एग्जैक्टली। चल रहे हैं। तो इसमें थोड़ा आप अपना बताएं कि आपके दिल में किस तरह ये ख्वाहिश उभरी कि खिदमत खल्क का काम, लेडीज़ को भी आगे आना चाहिए इस काम में? देखिए, नॉर्मली कहा जाता है कि हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है, तो मैं जी, कहूँगी कि हर कामयाब औरत के पीछे भी एक मर्द का हाथ होता है। माशाल्लाह, ठीक तो है। मैं खुरम के बगैर कुछ भी नहीं हूँ। जी, तो हम ये तो अभी की बात नहीं होती कि ये एक दिन का कोई प्लान नहीं होता, ये सारी उम्र का प्लान होता है। तो ये आपके अंदर जज्बा आहिस्ता आहिस्ता कहीं सुलग रहा होता है, जो शोला बन जाता है। जी, तो बिल्कुल। हम कनाडा में थे, तो वहाँ से हम लोग यहाँ मूव हुए। तो हमारी सबसे पहले सिर्फ मकसद ही ये था कि हम अपने लोगों की हेल्प करेंगे। हम चकवाल से बिलोंग करते हैं, हमारे रूट्स यही हैं, हम ख्वाजगान ग्रुप में। और लोग कहते हैं ना, पाकिस्तान में ऐसे लोग, पाकिस्तान जैसे लोग ही कहीं नहीं है। माशाल्लाह। अगर हम आज कहीं खड़े हैं तो पाकिस्तान के डोनर्स की वजह से खड़े हैं। हमें रिसेंटली यूके से एक बहन है, उन्होंने हमारी बहुत हेल्प की, जिससे ये हमने इस दफ़ा के सर्दियों के प्रोजेक्ट्स किए, मतलब सिलेंडर डिस्ट्रीब्यूशन के, झुग्गियों के ऊपर प्लास्टिक के, रज़ाइयाँ डिस्ट्रीब्यूशन, क्लोथ्स डिस्ट्रीब्यूशन। मोस्टली ये बड़े प्रोजेक्ट्स खुरम के प्रोजेक्ट होते हैं, वाटर के, जो इन्होंने बहुत जगहों पे कुएं, नलके बनवाए हैं जहाँ ज़रूरत है। पूरे कोरोना में जितना फूड डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है हज़ारों के हिसाब से, वो इनका प्रोजेक्ट था। आज के भी प्रोजेक्ट्स इन्हीं के हैं।
میں ایکچولی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں ہوں، میرے دونوں اسکول ہیں، میں اس ڈپارٹمنٹ کو ہینڈل کرتی ہوں. وہاں پہ جتنی بیوہ عورتیں سنگل مدرز ہوتی ہیں ہم ان کو منتھلی بیس پہ راشن دیتے ہیں، ان کی ہیلتھ کے ماشاء بارے اللہ. میں، ان کے مطلب اگر وہ بیمار ہوں. یہ جو اسکول ہیں آپ کے، یہ جو آرفن بچے ہیں انہی کو آپ پرپز نہیں ہے، صرف انڈر پریولیج بچے ہیں جن کو ہم لنچ بھی دیتے ہیں، یونیفارم بھی ماشاء دیتے ہیں، اللہ. بکس بھی دیتے ہیں، اور ان کو یہ بھی چیک کرتے رہتے ہیں کہ ان کے گھر کے حالات کیسے ہیں، تو اس کے مطابق ہم ان کو اکوموڈیٹ کرتے رہتے ہیں. زبردست تو ہوگا. بس کرنا اللہ نے ہوتا ہے، ہم اس کے ورکرز ہیں، اور جو ہم سارے مل کے کام کریں. اور آج کا جو پروگرام تھا، جب ہم نے ڈیسائیڈ کیا تو میں نے خرم سے کہا کہ آپ راشد بھائی سے کہیں کہ وہ بہت آئی مہربانی. ریئلی ٹرسٹ ہم. تھینک یو ہیلتھ سو مچ. ٹرسٹ والوں کو، کیونکہ آپ کو جب اپنے جیسے بندے نظر آتے ہیں جی جی. تو واقعی آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ بالکل خالصتاً کرے گے. اور چکوال میں ہمارے خاور بھائی ہیں جو جی. ہمارے واٹر پروجیکٹس کو صرف اور صرف والنٹیئرلی ہینڈل کرتے ہیں. ماشاء ہم اللہ. اس کی بہت شکر. ماشاء اللہ. اچھا خرم بھائی، آپ کا ساتھ بزنس بھی ہے. موسٹلی لوگوں کا تو یہ گلہ رہتا ہے کہ ہم بزنس مین ہیں، ہم جاب کرتے ہیں، ہمارے پاس خدمت کے لیے ٹائم ہی نہیں ہے. تو کس طرح ٹائم کس طرح مینیج ہوتا ہے، کیا ترتیب ہوتی ہے؟ ایک بات تو آپ نے سنی ہوگی راشد منہاج صاحب کہ جب اللہ کے کاموں میں آپ پڑ جاتے ہیں تو راستے وہ بناتا ہے. بے شک. ایگزیکٹلی یہ بھی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح روشن پاکستان کے پاس بہت اچھی ٹیم موجود ہے، اسی طرح ہمارے جو کاروبار ہے شوز کا، اس پہ بھی میرے پاس بہت اچھی ٹیم موجود ہے جی. ماشاء اللہ. اور ان سب کو یہ احساس ہے کہ خرم بھائی نے آؤٹ ہونا ہوتا ہے، جانا ہوتا ہے، جی جی. اور وہ بہت خیال کرتے ہیں، مجھے کور کرتے اور ہیں. ہمارا ماشاء اللہ. بیٹا ہے ماشاءاللہ، وہ اور ہمیں ہمارا بہت- بیٹا جو ہے وہ ماشاءاللہ وہ ہر جگہ پہ ہمیں کور کرتا ہے. ماشاء اللہ. آپ موسٹلی خدمت خلق کے کام لاہور میں کر رہے ہیں، تو چکوال میں کیونکہ الحمدللہ ہم کام کر رہے ہیں، تو کوئی بھی NGO کام کرے، کوئی بھی ادارہ کام کرے، ہمیں ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ہمارا مشن ایک ہے، جذبہ ہمارا ایک ہے کہ خدمت خلق ہونی چاہیے انسانی. چکوال میں اگر روشن پاکستان کو کوئی بھی کام ہو، کوئی ہماری سپورٹ کی ضرورت ہو، تو میں ایز اے رضاکار آپ کے ساتھ چلنے کو تیار ہوں جی. بڑا اچھا لگتا ہے کہ کوئی بھی خدمت خلق کا کام کرے. ہم نے اپنے وہ ناموں کو اس کو نہیں دیکھنا. آج ہم نے جوائنٹ وینچر کیا ہے، بہت اچھا لگا ہے، بڑی خوشی ہوئی ہے. تو آپ کا اسپیشل چکوال کے عوام کے لیے آپ کے ابھی نمبر بھی خرم بھائی کے، مس عارفہ عزیز کی اسکرین پہ بھی چل رہے ہیں. کسی بھی بھائی کو، کسی چکوال کے میرے بہن بھائی کو اگر سپورٹ کی ضرورت ہو، جو یہ کام کر رہے ہیں اسپیسیفکلی ان کے حوالے سے، اگر کوئی ان کو فیڈ بیک دینا چاہیں تو یہ نمبر ان کے چل رہے ہیں، لازمی ان کو فیڈ بیک دیں. تو آپ کا کوئی اسپیشل چکوال کے حوالے سے کوئی پیغام جنریشن کے لیے؟ دیکھیے جی، میں یہاں یہ ضرور کہوں گا کہ ہم صرف چکوال کے لیے نہیں کر رہے. اور اس وقت جو یہ پروگرام اس وقت یہاں چل رہا ہے، اس وقت ایک پروگرام ہمارا مانسیرا میں چل رہا ماشاء ہے اللہ. رائٹ ناؤ. ماشاء اللہ. اور اگلے ہفتے ایک بہت بڑا پروگرام ڈسٹریبیوشن کا ہونا ہے، وہ بھی ایبٹ آباد کے ایریے میں ہے، ماشاء اللہ. اندر دور پہاڑیوں میں جی. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کنویں کے پروجیکٹس وہاں چل رہے ہیں. ٹھیک میں ہے. پورے پاکستان میں کام کرتے ہیں ہم لوگ، روشن پاکستان ہیلپ ٹرسٹ. آپ کا نام سے ہی آپ کی خدمت سامنے آتی ہے. ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ آئندہ بھی کام کریں گے، اور جہاں روشن پاکستان کو آپ کی ضرورت پڑے گی ہم انشاءاللہ جوائنٹ وینچر میں کام کریں گے. آج آپ لوگوں نے بہت اچھی ترتیب دی. میں عارفہ عزیز اور خرم شہزاد روشن پاکستان کی طرف سے بہت مشکور ہیں آپ کے. تھینک یو ویری مچ. اور انشاءاللہ آئندہ بھی ہم مل کے کام کریں گے. میں یہاں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں اپنے دوستوں سے کہ پلیز جب رات کو آپ سونے لگیں تو جب اپنے بیڈ پہ لیٹیں تو ایک کام ضرور کیا کریں کہ سونے سے پہلے یہ سوچا کریں کہ آج کے دن میں ہم نے اللہ کے لیے یا اللہ کے بندوں کے لیے کیا کیا ہے. اور اگر آپ کو اس کا جواب مل جائے اطمینان سے سو جائیں، اور اگر اس کا جواب نہیں ملتا آپ کو تو پلیز نیکسٹ ڈے فکر پیدا کریں اور اس کام کو آگے لے کے جائیں. آئیے سب مل کر پاکستان کی خدمت کرتے ہیں. روشن پاکستان زندہ باد.